बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। यकीनन तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए हैं। हम उसकी तारीफ़ बयान करते हैं, उसी से मदद के तलबकार हैं। मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद बरहक नहीं। नाज़रीन, दुनिया में जंग की आग बड़ी तेज़ी से भड़क रही है और इस आग में मज़ीद शिद्दत आने वाली है। हालात व वाक़यात को देखते हुए कहा जा सकता है कि जल्द ही इन मामूली जंगों का रुख ऐसे भयानक तरीके से तब्दील होने वाला है कि हर शख्स जो जंग का मुतमन्नी और दूसरों का तमाशा देख कर हंसने वाला है, अपने सर पे हाथ रख के रोता हुआ नजर आएगा। इसकी वजह यह है कि एक जंग महज एक मुल्क को ही मुतासिर नहीं करती, बल्कि इसका डायरेक्ट या इनडायरेक्ट असर तकरीबन पूरी दुनिया पे पड़ता है। आज के इस दौर में जब दुनिया ग्लोबल विलेज बन चुकी है, ये बात कहना शायद कुछ अजीब लगे, लेकिन हकीकत ये है कि दुनिया के ग्लोबल विलेज बनने की वजह से ही तमाम ममालिक एक दूसरे पर किसी न किसी मामले में इन्हिसार करते हैं। दुनिया में जंगो जदल और खून खराबे की बढ़ती हुई ये कैफियत दुनिया के आखिरी वक्त की जानिब इशारा है और आज की इस वीडियो में हम इसी आखिरी वक्त की एक इंतहाई अहम निशानी के खुरूज के बारे में बात करने जा रहे हैं। हम में से बहुत से लोग इस बात पर यकीन रखते हैं कि इमाम मेहदी जल्द ही जाहिर होंगे और इनसे पहले दज्जाल जाहिर हो चुका होगा। अलबत्ता एक बात अभी तक वाज़ेह नहीं है कि इमाम मेहदी का लश्कर आखिर कहां से निकलेगा और कहां जाकर क़याम करेगा। आज की इस वीडियो में हम हदीस मुबारका की मदद से मौजूदा दुनिया की तशरीह करते हुए इस बात की खोज लगाने की कोशिश करेंगे। इसके अलावा हम आपको बताएंगे कि दज्जाल का लश्कर कहां से निकलेगा, दज्जाल के साथी कौन होंगे और उनकी क्या निशानियां होंगी, दज्जाल की शक्ल सूरत कैसी होगी, दज्जाल के मकर क्या होंगे, वो कहाँ मौजूद है और उसका कत्ल कौन करेगा। इन तमाम बातों के बारे में जानने के लिए वीडियो को स्किप किए बगैर आखिर तक देखिएगा और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आइए चलकर वीडियो का बाकायदा आगाज करते हैं। नाज़रीन, हमारे आका रहमतुल लिल आलमीन सरवर कायनात मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमाने आलीशान है कि मेहदी मेरी औलाद में से एक शख्स होगा जो शक्ल सूरत में मुझसे मुसाबे होगा और इसके हालात भी मुझसे मिलते जुलते होंगे। जब दुनिया का आखिरी वक्त नजदीक आ जाएगा तब वो पैदा होगा और वो भी अपनी हैसियत से अनजान रहेगा, यहाँ तक कि दज्जाल का ज़हूर हो जाएगा और दुनिया भर से मुसलमान मक्का और मदीना के दो शहरों की जानिब दौड़ पड़ेंगे ताकि इन शहरों में पनाह लेकर दज्जाल के फितने से बचा जा सके। इन्हीं दिनों जब दज्जाल जाहिर हो चुका होगा और पूरी दुनिया पर अपना कब्जा मुस्तहकम करने में मसरूफ होगा, मेरी उम्मत के सालिहीन खाने काबा में तवाफ के दौरान मेहदी को पहचान लेंगे और बड़े इसरार से उनके हाथ पर बैत करेंगे। इस बैत के बाद मेहदी मेरी उम्मत की रहनुमाई करेंगे ताकि इस बड़े दज्जाली फितने पर काबू पाया जा सके। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशाद मुबारका के मुताबिक यहाँ तक एक बात तो वाज़ेह हो गई कि इमाम मेहदी का ज़हूर खाने काबा में तवाफ के दौरान औलिया कराम और सालिहीन की एक जमात के हाथों होगा जो उन्हें पहचान कर उनके हाथ पर बैत कर लेंगे। अब हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक दूसरी हदीस की जानिब आते हैं जिसका मफहूम ये है कि क़यामत उस वक्त तक कायम न होगी जब तक खुरासान से काले झंडों का एक लश्कर न निकले और उनका रास्ता कोई भी नहीं रोक सकेगा, यहाँ तक कि वो शाम के शहर एलिया यानी मौजूदा बैतुल मक़दिस के शहर यरूशलेम में जाकर पड़ाव डाल दें और वहां पर मेहदी की सरदारी में दज्जाल की फौजों से मुकाबला करें। इससे एक और बात वाज़ेह होती है कि इमाम मेहदी का लश्कर इब्तिदा में बहुत छोटा होगा और दज्जाल का लश्कर बहुत बड़ा। अब हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस की रोशनी में ये कयास करते हैं कि इमाम मेहदी अपने साथ मैसर आने वाले तमाम लोगों को लेकर मक्के से निकलकर शाम के शहर एलिया यानी मौजूदा यरूशलेम जहां पर बैतुल मक़दिस और मस्जिद अक्सा वाक़े हैं पहुंच जाएंगे। इमाम मेहदी के ज़हूर की खबर आनन फानन ऐसे ही पूरी दुनिया में फैलेगी जैसे दज्जाल के ज़हूर की खबर दुनिया में फैली होगी। अलबत्ता मुख्तलिफ हदीस की बयान करदा निशानियों के मुताबिक हम इस बात का अंदाज़ा बड़ी आसानी से लगा सकते हैं कि दुनिया के मौजूदा बेहयाई और फहाशी से लबरेज हालात की वजह से मुसलमानों का ईमान निहायत कमज़ोर हो चुका होगा और वो जौक दर जौक दज्जाल के लश्कर में शामिल हो चुके होंगे। इसलिए बहुत कम मुसलमान ऐसे होंगे जो इमाम मेहदी के यरूशलेम पहुंचने तक उनके साथ होंगे। इमाम मेहदी के ज़हूर की खबर सुनकर खुरासान से काले झंडों पर मुश्तमिल लश्कर निकलेगा जो उनकी मदद करने के लिए एलिया जाएगा, जिसका मौजूदा नाम
यरूशलेम है। इस बारे में किसी भी हदीस में सराहत नहीं मिलती कि काले झंडों पर मुश्तमिल ये लश्कर किन लोगों पर मुश्तमिल होगा और ये कौन सी कौम होगी। अगर हम दुनियावी हालात का ही जायजा लें तो इस वक्त मशरिक़ वस्ता और अरब खित्ते में कम से कम 2 दर्जन तंजीमें ऐसी हैं जिनके झंडों का रंग काला है। एक दूसरी हदीस में यह भी कहा गया है कि काले झंडों का ये लश्कर मशरिक़ की जानिब से निकलेगा और मेहदी की मदद करने रवाना होगा। अगर हम अरब के मशरिक़ में देखें तो हमें एक तरफ तो हिंदुस्तान भी नजर आता है जहां पे मौजूदा इंडिया और पाकिस्तान वाक़ई हैं, और मशरिक़ की तारीफ में हम शाम और इराक को भी ले सकते हैं जो मौजूदा दुनिया की हदबंदियों के बाइस इस वक्त जजीरा नुमा अरब के शहरों मक्का और मदीना के तकरीबन मशरिक़ में ही मौजूद है। इसलिए इस बात का अंदाजा करना निहायत मुश्किल है ये लश्कर मौजूदा दुनिया के किस मुल्क से निकलेगा। अगर हम पहली बयान करदा हदीस के मुताबिक खुरासान की बात करें तो इस जमाने का खुरासान एक निहायत वसी और अरीज इलाका था जिसमें मौजूदा ईरान, पाकिस्तान और अफगानिस्तान का एक बड़ा हिस्सा शामिल होता है। यानी इन 3 मुल्कों के संगम पर मौजूद एक बहुत बड़ा इलाका इस जमाने में अलग हैसियत का हामिल था और खुरासान कहलाता था। अगर इसी तरक्की पर सोचा जाए तो ये अंदाजा लगाया जा सकता है कि ये लश्कर किसी न किसी तरह अफगानिस्तान, ईरान और पाकिस्तान के उन लोगों पर मुश्तमिल होगा जो यहाँ किसी न किसी सूरत बरसरे पैकार हैं या अभी तक तारीकी में ही हैं और किसी भी हुकूमत के खिलाफ खुलकर सामने नहीं आए। अहदीस में मौजूद मुख्तलिफ आसार से ये बात भी वाज़ेह हो जाती है कि इस बात के इम्कानात ज्यादा हैं कि ये लश्कर इसी इलाके से निकलेगा। मौजूदा दुनिया के हालात देखते हुए इस बात को यकीन से कहा जा सकता है कि ये लश्कर ईरान और पाकिस्तान के मुल्हिका इलाकों से ही रवाना होगा और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशनगोई के मुताबिक इस लश्कर का रास्ता दुनिया की कोई ताकत नहीं रोक सकेगी। नाज़रीन, अब हम अगर दूसरी जानिब देखें तो और मौजूदा दुनिया की नई हदबंदी और सरहदों की जानिब नजर दौड़ाएं तो हमें शाम और इराक भी इस हवाले से मौजू नजर आते हैं। इसलिए ये बात भी अंदाजे से दूर नहीं कि हो सकता है इमाम मेहदी की मदद करने वाला लश्कर इसी इलाके से निकले और मौजूदा यरूशलेम पहुंचकर क़याम करे और वहां पर इमाम मेहदी की सरदारी और उनकी इत्तिबा में दज्जाल की फौजों के खिलाफ जंग का आगाज हो। अब अगर आप इस बात पर गौर करें कि आखिर काले झंडे वाले ये अफराद और लश्कर कौन सा होगा तो इसकी भी 2 मुमकिन तौजीहात बयान की जाती हैं। अव्वल तो अगर हम इस बात पे कयास करें कि ये इन्हीं तंजीमों में से कोई लश्कर होगा और ये अरब और मशरिक़ वस्ता के इलाकों में तागूती ताकतों के खिलाफ सरगर्म है तो फिर इस बात की भी 2 मुमकिन सूरतें हो सकती हैं। पहली सूरत तो ये हो सकती है कि ये तमाम तंजीमें जिनके झंडों का रंग स्याह है वो मुत्तफ़िक़ा तौर पर अपनी अपनी तंजीमों को यकजा करें और एक बड़ी तंजीम बनाकर एक बड़े लश्कर की सूरत में इमाम मेहदी की खिदमत में रवाना हो। इसके अलावा दूसरी मुमकिन सूरत यह भी हो सकती है कि जिस लश्कर के बारे में हदीस में इशारा किया गया है वो लश्कर अभी तक किसी तंजीम की शक्ल में दुनिया में मौजूद ही ना हो और उसके अफराद खुफिया तौर पर एक दूसरे से राब्ते में हो और इमाम मेहदी के ज़हूर के मुंतज़िर हो। अब आने वाले वक्त में क्या होगा और ये लश्कर कौन सा होगा, किन लोगों पर मुश्तमिल होगा और कहाँ से निकलेगा, ये बातें जाहिर है कि वक्त के साथ ही मजीद वाज़ेह होंगी। नाज़रीन, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुर्ब क़यामत की निशानियां बताते हुए ये इरशाद फरमाया, मशरिक़ की जानिब से ऐसे लोग बरामद होंगे जो इलाकों के इलाके फतह करते हुए मेहदी की मदद यानी उनकी हुकूमत को मुस्तहकम करने के लिए पहुंचेंगे। इमाम ज़हरी कहते हैं कि मुझे ये रिवायत पहुंची है कि काले झंडे खुरासान से निकलेंगे तो जब वो खुरासान की घाटी से उतरेंगे तो इस्लाम की तलब में उतरेंगे और कोई चीज उनके आड़े नहीं आएगी सिवाय अहले अजम के झंडों के जो मगरिब से आएंगे। इस रिवायत से भी ये वाज़ेह होता है कि खुरासान से निकलने वाला लश्कर का अल्लाह की जमीन पर अल्लाह के निज़ाम के अलावा उनका कोई ज़ाती मफाद न होगा, लिहाजा इब्लीसी कुव्वतें कहाँ बर्दाश्त करेंगी। सो उनके मुकाबले के लिए तमाम काफिर जमा हो जाएंगे। अगर मौजूदा हालात पर नजर डाली जाए तो साफ नजर आ रहा है कि यहूद और नसारा इन तमाम हदीसों को सामने रखकर मंसूबाबंदी कर रहे हैं। इसीलिए अमरीका और नेटो के ममालिक मिलकर उस लश्कर का रास्ता रोकने के लिए भरपूर तैयारियों में मसरूफ हैं और इसमें वो मुसलमानों के ईमान का सौदा करके उनको भी अपने साथ शरीक करना चाहते हैं। लेकिन हदीस मुबारका से ये भी वाज़ेह होता है कि वो लश्कर हर रुकावट को दूर करते हुए अपनी मंजिल पे पहुंच के दम लेगा। अब मुसलमानों को चाहिए कि वो किस गिरोह के साथ उनकी हमदर्दी और सपोर्ट है, अल्लाह के मुजाहिदीन के खुरासानी लश्कर के साथ या उस लश्कर को रोकने के लिए बीसी कुव्वतों के साथ। इमाम ज़हरी से रिवायत है कि वो फरमाते हैं काले झंडे मशरिक से आएंगे जिनकी क़यादत ऐसे लोगों के हाथ में होगी जो झोल पहनी खुरासानी ऊँटनियों के मानिंद होंगे, बालों वाले होंगे
ان کے نسب دیہاتی ہوں گے اور ان کے نام کنیت سے مشہور ہوں گے۔ وہ دمشق شہر فتح کریں گے، 3 گھنٹے رحمت ان سے دور رہے گی۔ اس روایت میں مشرق سے آنے والے مجاہدین کی چند نشانیاں بتائی گئیں۔ ان کے لباس ڈھیلے ڈھالے ہوں گے، بالوں والے ہوں گے، نسب دیہاتی ہوں گے، وہ اپنے ناموں کے بجائے کنیت سے مشہور ہوں گے۔ اہل علم حضرات کو چاہیے کہ وہ نور نبوت میں ان تمام نشانیوں کے حامل افراد کو تلاش کرتے رہیں۔ مذکورہ روایت میں ہے کہ اس لشکر والوں سے 3 ساعت کے لیے رحمت کو اٹھایا جائے گا۔ یہ اللہ کی طرف سے آزمائش اور امتحان کے طور پہ ہوگا تاکہ اللہ اپنے وعدوں پہ سچا یقین رکھنے والوں کو پرکھ لے۔ ایک اور جگہ پہ پیارے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تم دیکھو کہ کالے جھنڈے خراسان کی طرف سے آئے ہیں تو ان میں شامل ہو جانا، کیونکہ ان میں اللہ کے خلیفہ مہدی ہوں گے۔ جب تم دیکھو کہ خراسان سے سیاہ جھنڈے آ رہے ہیں تو ان کی طرف آنا، خواہ تمہیں برف پر سے کولہوں کے بل آنا پڑے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت کو پہلے ہی حکم فرما رہے ہیں کہ اس لشکر میں شامل ہو جانا۔ آخرت کے بڑے سودے کی خاطر دنیا کے چھوٹے سودے کو قربان کر کے کامیاب تاجر ہونے کا ثبوت دینا۔ دیکھنا، ماں کی ممتا، رفیق حیات کے آنسو یا پھر جگر کے ٹکڑوں کے چہرے کہیں میرے اور میرے پیارے جانثار صحابہ کی محبت کے راستے میں رکاوٹ بن کر نہ کھڑے ہو جائیں۔ شہروں کے اجالوں کی چکا چوند کہیں تمہیں پہاڑوں کے اندھیروں میں جانے سے نہ روک دے۔ گارے اور مٹی کے گھر کو مسمار ہونے سے بچانے کے لیے اپنے آخرت کی محلوں کو تباہ نہ کر لینا۔ جیل کی کال کوٹریوں سے ڈر کر دجالی قوتوں کے سامنے سر نہ جھکانا، کیونکہ قبر سے بڑی اور خطرناک کال کوٹری کوئی نہیں۔ آپ نے فرمایا کہ کچھ بھی ہو کسی چیز کی پرواہ نہ کرنا، بس اس لشکر میں شامل ہو جانا۔ حتیٰ کہ دوسری حدیث میں فرمایا کہ اگر برف پر گھسٹ کر بھی آنا پڑے تو بھی اس لشکر میں ضرور شامل ہونا۔ یہ بات بھی ذہن نشیں رہے کہ اگر برف پر زیادہ دیر چلا جائے تو پاؤں جلنے کا خطرہ ہوتا ہے، اور برف کا جلا آگ کے جلے سے کئی گنا زیادہ اذیتناک ہوتا ہے۔ اس کے باوجود آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایمان کو بچانے کے لیے برف پر بھی چل کے آنا پڑے تو ضرور آنا۔ پہلی حدیث میں جو ذکر ہے کہ اس میں مہدی ہوں گے تو اس سے مراد ہے کہ یہ جماعت حضرت مہدی کی ہی ہوگی اور عرب پہنچ کر حضرت مہدی کے ساتھ شامل ہو جائے گی، اور اس کے معنی یہ بھی ہو سکتے ہیں کہ حضرت مہدی خود بھی اس جماعت میں شریک ہو، لیکن اس وقت تک لوگوں کو ان کے مہدی ہونے کا علم نہ، اور بعد میں حرم شریف پہنچ کر ان کا ظہور ہوا، واللہ علم۔ اس بات کا اشارہ ایک حدیث سے اور ملتا ہے کہ مشرق سے جانے والا لشکر حجاز مقدس کی عمارات کا سوال کریں گے، مگر انکار کی صورت میں وہ جنگ کریں گے، پھر وہ حضرت مہدی کو عمارت کے عہدے پہ فائز کریں گے۔ حضرت عبداللہ سے روایت ہے، وہ کہتے ہیں کہ ہم رسول اللہ کے پاس تشریف فرما تھے کہ بنی ہاشم کے کچھ نوجوان آئے، جن کو دیکھ کر آقا کریم کی آنکھیں سرخ ہو گئیں اور چہرے کا رنگ تبدیل ہو گیا۔ حضرت عبداللہ کہتے ہیں کہ میں نے کہا، ہم آپ کے چہرے پہ ناپسندیدگی کے اثرات دیکھ رہے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اہل بیت اللہ کے لیے اللہ نے دنیا کے مقابلے میں آخرت کو پسند کیا، اور یقیناً میرے اہل بیت کو آزمائشوں، جلاوطنی اور بے بسی کا سامنا ہوگا، یہاں تک کہ مشرق سے کچھ مجاہدین لوگ آئیں گے جن کے جھنڈے کالے ہوں گے۔ چنانچہ وہ مجاہدین عمارت حکومت کا سوال کریں گے، لیکن یہ بنو ہاشم ان کو عمارت نہ دیں گے، سو وہ جنگ کریں گے اور اس پر ان کی غیبی مدد کی جائے گی اور وہ غلبہ پالیں گے، تو بنو ہاشم ان کو عمارت دیں گے لیکن وہ اس کو قبول نہیں کریں گے، اور وہ میرے اہل بیت میں سے ایک شخص یعنی مہدی کو عمارت دے دیں گے جو زمین کو عدل و انصاف سے اس طرح بھر دے گا جیسے وہ اس سے پہلے ناانصافی سے بھری ہوئی تھی۔ تو تم میں سے جو بھی اس وقت موجود ہوں ان مجاہدین کے ساتھ شامل ہو جائے، خواہ برف پر گھسٹ کر آنا پڑے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میری امت کے 2 لشکروں پر اللہ نے جہنم کی آگ حرام قرار دی ہے، ایک وہ لشکر جو ہندوستان پہ حملہ کرے گا اور دوسرا جو عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام کا ساتھ دے گا۔ میری امت کے کچھ لوگ ہندوستان سے جنگ کریں گے، اللہ تعالیٰ ان کو فتح عطا فرمائے گا، حتیٰ کہ وہ ہندوستان کے بادشاہوں کو بیڑیوں میں جکڑے ہوئے پائیں گے۔ اللہ ان مجاہدین کی مغفرت فرمائے گا، اور جب وہ شام کی طرف پلٹیں گے تو عیسیٰ کو وہاں موجود پائیں گے۔ مندرجہ بالا حدیث سے اس بات کی طرف بھی اشارہ ہوتا ہے کہ جو لشکر حضرت مہدی اور حضرت عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام کی نصرت کے لیے نکلے گا، وہ ہاتھ کے ہاتھ بر صغیر پاک و ہند میں اللہ کے باغی اور ظالم و جابر حکمرانوں کا بھی اقتدار ختم کر کے اور ان کو اپنی قید میں لے کے روانہ ہوگا۔ یہی وجہ ہے کہ جلیل القدر صحابی حضرت ابو ہریرہ نے اس لشکر میں شرکت کی خواہش کا اظہار کرتے ہوئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد کو نقل فرمایا، ضرور تمہارا ایک لشکر ہندوستان سے جہاد کرے گا، اللہ ان مجاہدین کو فتح عطا فرمائے گا، حتیٰ کہ وہ ان ہندوستان کے بادشاہوں کو بیڑیوں میں جکڑ کے لائیں گے اور اللہ ان مجاہدین کی مغفرت فرما دے گا۔ پھر جب وہ مسلمان واپس پلٹیں گے تو حضرت عیسیٰ کو شام میں پائیں گے۔ اس پہ حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں، اگر میں نے وہ غزوہ پایا
तो अपना नया और पुराना सब माल बेच दूंगा और उसमें शिरकत करूंगा। जब अल्लाह ताला ने हमें फतह अता कर दी और हम वापस पलट आए तो वो मैं एक आज़ाद अबू हुरैरा हूंगा जो मुल्क शाम में इस शान से आएगा कि वहां ईसा इब्ने मरियम को पाएगा। या रसूल अल्लाह, उस वक्त मेरी शदीद ख्वाहिश होगी कि मैं उनके पास पहुंचकर उन्हें बताऊं कि मैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सहाबी हूं। रावी का बयान है कि रसूल अल्लाह की बात सुन के मुस्कुरा पड़े और हंस के फरमाया, बहुत मुश्किल, बहुत मुश्किल। चुनांचे एक और जगह हजरत अबू हुरैरा से मरवी है कि मेरे जिगरी दोस्त रसूल अल्लाह ने मुझसे फरमाया, इस उम्मत में सिंध और हिंद की तरफ लश्करों की रवानगी होगी। इस पे हजरत अबू हुरैरा फरमाते हैं, अगर मुझे किसी ऐसी मुहिम में शिरकत का मौका लगा और मैं शहीद हो गया तो ठीक, अगर वापस लौटा तो एक आज़ाद अबू हुरैरा होगा जिसे अल्लाह ताला ने जहन्नुम से आज़ाद कर दिया होगा। एक और रिवायत में हजरत अबू हुरैरा से मरवी है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमसे ग़ज़वा हिंद का वादा फरमाया। आगे हजरत अबू हुरैरा फरमाते हैं कि अगर मुझे इसमें शिरकत का मौका मिला तो मैं अपनी जानो माल इसमें खर्च कर दूंगा। अगर कत्ल हो गया तो मैं अफजल शोहदा में शुमार होऊंगा और अगर वापस लौट आया तो एक आज़ाद अबू हुरैरा होऊंगा। नाजरीन, ये था तज़किरा इमाम मेहदी और उनके लश्कर का। अब अगर बात की जाए दज्जाल के खुरूज की, हदीस मुबारका में है कि हजरत अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि रसूल अल्लाह ने फरमाया, अस्बहान के यहूदियों में से 70,000 यहूदी दज्जाल की पैरवी करेंगे। इनके जिस्मों पर इंसान की हिबाएं होंगी। एक और जगह पे रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, दज्जाल ईरान के शहर अस्बहान से निकलेगा और उसके साथ 70,000 यहूदी होंगे। उन्होंने सब्ज या स्याह रंग की चादरें कंधों पर डाली होंगी। वो दज्जाल का साथ देंगे। इन हदीस मुबारका से ये बात साबित हुई कि दज्जाल का खुरूज मुल्क ईरान से होगा। याद रहे कि दज्जाल के फितने को इस कायनात का सबसे बड़ा फितना बताया गया है। जैसे कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि इस दुनिया में दज्जाल से बड़ा कोई फितना नहीं होगा। यहाँ आपको दज्जाल के बारे में मुकम्मल तफसील बताते हैं कि दज्जाल की शक्ल सूरत कैसी होगी, दज्जाल के मकर क्या होंगे, वो कहाँ मौजूद है और कहाँ से इसका ज़हूर होगा और इसका कत्ल कौन करेगा। रिवायत में है कि दज्जाल एक नौजवान मर्द होगा। वो भारी भरकम जिस्म और सुर्ख रंगत का मालिक होगा। अवाम में उसका लक़ब मसीह होगा। बरिवायत सही बुखारी और मुस्लिम वो एक आंख से काना होगा। इसके बाल छोटे और घुंघरियाले होंगे। सवारी में एक बड़ा गधा होगा। अव्वलन उसका ज़हूर मुल्क इराक़ और शाम के दरमियान होगा जहां नबूवत और रिसालत का दावा करता होगा। फिर वहां से इस्फहान चला जाएगा। यहाँ उसके हमरा 70,000 यहूदी होंगे। यहीं से खुदाई का दावा करके चारों तरफ फसाद बपा करेगा और जमीन के अक्सर मुकामात पे गश्त करके लोगों से अपने आप को खुदा मनवाएगा। नाज़रीन, कहते हैं कि लोगों की आजमाइश के लिए खुदावंद करीम उससे बड़े अजीबो गरीब काम कराएगा। इसकी पेशानी पे लफ्ज काफ पे रे लिखा होगा जिसकी शनाख्त सिर्फ अहले ईमान ही कर सकेंगे। इसके साथ एक आग होगी जिसको दोज़ख से ताबीर करेगा और एक बाग होगा जिसको जन्नत कहेगा। मुखालिफीन को आग में और मुवाफिकीन को जन्नत में डालेगा। इसके पास खाने पीने की चीजों का बहुत बड़ा ज़ख़ीरा होगा। जिसको चाहेगा देगा। जो फ़िरक़ा इसके मुखालिफ होगा तो उससे अशियाए मज़कूरा बंद कर देगा। इसी किस्म की बहुत सी ईज़ाएं मुसलमानों को पहुंचाएगा। मगर खुदा के फजल से अल्लाह का जिक्र और तस्बीह व तक़दीस मुसलमानों को खाने पीने का काम देगी। रिवायत के मुताबिक इसके ज़ाहिर होने से 2 साल पहले कहत रह चुका होगा और तीसरे साल दौरान कहत ही इसका ज़हूर होगा। कहते हैं इसके साथ जन्नत और दोज़ख भी होगी, लेकिन हकीकत में वो जन्नत दोज़ख होगी और दोज़ख जन्नत होगी। तो जो शख्स इसकी दोज़ख में डाला जाए उसे चाहिए कि सूरह कहफ की इब्तिदाई आयात पढ़े, तो वो दोज़ख इसके लिए ऐसा ही बाग हो जाएगी जैसे इब्राहीम अलैहिस्सलाम पे हुई थी। नाज़रीन, रिवायत के मुताबिक उसका एक फितना ये भी होगा कि वो एक देहाती से कहेगा कि अगर मैं तेरे माँ बाप को जिंदा कर दूं तो क्या मुझे तू खुदा मानेगा। वो कहेगा हाँ, तो 2 शैतान उसके माँ बाप की सूरत बना के आएंगे और उससे कहेंगे कि बेटा इसकी इताअत करो, ये तेरा रब है। और फरमाया एक फितना दज्जाल का ये है कि एक शख्स को मार और चीर कर उसके 2 टुकड़े कर देगा और कहेगा देखो मैं इस बंदे को अब मिलाता हूँ, तो क्या इसके बाद भी अब मेरे अलावा दूसरे खुदा को कोई मानोगे। खुदा ताला उस दज्जाल का फितना पूरा करने के लिए उसे दोबारा जिंदा कर देगा। दज्जाल उससे पूछेगा तेरा रब कौन है, तो वो कहेगा कि मेरा रब अल्लाह है और तू खुदा का दुश्मन दज्जाल है। खुदा की कसम अब तो मुझे तेरे दज्जाल होने का पूरा यकीन हो गया। और ये भी फरमाया कि दज्जाल का एक फितना ये भी होगा कि दज्जाल आसमान को हुक्म करेगा तो मीना बरसाएगा और जमीन को हुक्म देगा तो वो सब्जा उगाएगी। और उस रोज चरने वाले जानवर खूब मोटे ताजे होंगे, खोखे भरी हुई थन दूध से लबरेज होंगे।
سوائے مکہ معظمہ اور مدینہ منورہ کے کوئی خطہ زمین کا ایسا نہ ہوگا جہاں دجال نہ پہنچا ہوگا۔ مکے اور مدینے میں داخل ہوتے وقت فرشتے اس کو ننگی تلواروں سے روکیں گے۔ دجال کے بارے میں تفصیلی روایت میں حضرت ابو امامہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ہم کو خطبہ دیا اور ایک لمبی تقریر فرمائی۔ اس میں دجال کا حال بھی بیان کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب سے اللہ تعالیٰ نے اولاد آدم کو پیدا کیا ہے اس وقت سے اب تک دجال کے فتنے سے بڑھ کر کوئی فتنہ پیدا نہیں فرمایا۔ تمام انبیاء اپنی امتوں کو دجال سے خوف دلاتے رہے ہیں۔ چونکہ تمام انبیاء علیہم السلام کی آخر میں ہوں اور تم بھی آخری امت ہو، اس لیے دجال تمہیں لوگوں میں پیدا ہوگا۔ اگر وہ میری زندگی میں ظاہر ہو جاتا تو میں تم سب کی جانب سے اس کا مقابلہ کرتا، لیکن چونکہ وہ میرے بعد ظاہر ہوگا اس لیے ہر شخص اپنے نفس کی جانب سے اپنا بچاؤ کرے گا، اللہ میری جانب سے اس کا محافظ ہوگا۔ اور مزید فرمایا، سنو، دجال شام و عراق کے مابین سے ہوگا اور اپنے دائیں بائیں ملکوں میں فساد پھیلائے گا۔ اے اللہ کے بندو، ایمان پر ثابت قدم رہنا۔ میں تم کو اس کی وہ حالت سناتا ہوں جو مجھ سے پہلے کسی نے بھی بیان نہیں کی۔ پہلے تو وہ نبوت کا دعویٰ کرے گا تو پھر کہے گا میں خدا ہوں۔ تم مرنے سے پہلے خدا کو نہیں دیکھ سکتے، پھر دجال کیسے خدا ہوا؟ اس کے علاوہ وہ کانا ہوگا، تمہارا رب کانا نہیں۔ اس کی پیشانی پہ کاف فے رے لکھا ہوگا جسے ہر مومن عالم ہو یا جاہل سب پڑھ لیں گے۔ حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، پس جب دجال ویرانے سے گزرے گا تو اسے حکم دے گا کہ اپنے خزانے نکال، تو اس کے خزانے اس کی ایسی اتباع کریں گے جیسے شہد کی مکھیاں اپنے سردار کی اتباع کرتی ہیں۔ جہاں تک ناظرین بات ہے دجال کے قتل کی اور اس سے پہلے لڑی جانے والی لڑائی کی، تو اس حوالے سے یہ تفصیلی حدیث پاک سماعت فرمائے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ نے فرمایا، قیامت اس وقت تک قائم نہ ہوگی جب تک کہ اہل روم اعماق یہ دابق کے مقام پر نہ پہنچ جائیں۔ پھر ان سے لڑنے کے لیے اس زمانے کے بہترین لوگوں کا ایک لشکر مدینہ منورہ سے روانہ ہوگا۔ جب دونوں لشکر آمنے سامنے صف بستہ ہوں گے تو رومی کہیں گے کہ ہمارے جو آدمی قید کیے گئے ہیں اور اب مسلمان ہو چکے ہیں انہیں اور ہمیں تنہا چھوڑ دو، ہم ان سے جنگ کریں گے۔ مسلمان کہیں گے نہیں واللہ ہم اپنے بھائیوں کو ہرگز تمہارے حوالے نہ کریں گے۔ اس پر وہ ان سے جنگ کریں گے۔ اب ایک تہائی مسلمان تو بھاگ کھڑے ہوں گے جن کی توبہ اللہ تعالیٰ کبھی قبول نہ کرے گا، یعنی انہیں توبہ کی توفیق ہی نہ ہوگی۔ ایک تہائی مسلمان قتل ہو جائیں گے جو اللہ کے نزدیک افضل الشہداء یعنی بہترین شہید قرار پائیں گے، اور باقی ایک تہائی مسلمان فتح حاصل کر لیں گے جس کے نتیجے میں یہ آئندہ ہر قسم کے فتنوں سے محفوظ و معمون ہو جائیں گے۔ اس کے بعد جلد ہی یہ لوگ قسطنطنیہ فتح کر لیں گے اور اپنی تلواریں زیتون کے درخت پر لٹکا کر ابھی یہ لوگ مال غنیمت تقسیم ہی کر رہے ہوں گے کہ شیطان ان میں چیخ کر یہ آواز لگائے گا کہ مسیح دجال تمہارے پیچھے تمہارے گھروں اور بستیوں میں گھس گیا ہے۔ یہ سنتے ہی یہ لشکر دجال کے مقابلے کے لیے قسطنطنیہ سے روانہ ہو جائے گا، لیکن یہ خبر غلط ہوگی۔ پھر جب یہ لوگ شام پہنچیں گے تو دجال واقعی نکل آئے گا۔ وہاں ابھی مسلمان جنگ کی تیاری اور صفیں درست کرنے ہی میں مشغول ہوں گے کہ نماز فجر کی اقامت ہوگی، اور معاً بعد عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام نازل ہوں گے اور مسلمانوں کے امیر کو ان کی امامت کا حکم فرمائیں گے۔ اللہ کا دشمن عیسیٰ علیہ السلام کو دیکھتے ہی اس طرح پگھل جائے گا جیسے نمک پانی میں گھلتا ہے۔ اگر عیسیٰ علیہ السلام اسے چھوڑ بھی دیتے تب بھی وہ گھل گھل کر ہلاک ہو جاتا، لیکن اللہ تعالیٰ اسے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ہاتھوں قتل کروائے گا اور وہ اپنے نیزے پر اس کا خون لوگوں کو دکھائیں گے۔ دوستوں، دجال کے قتل کے حوالے سے ایک اور حدیث مسلم شریف میں یوں بیان ہے کہ حق تعالی شانہ عیسیٰ علیہ السلام کو بھیجے گا۔ عیسیٰ علیہ السلام دمشق کی جامع مسجد کے سفید مینار کے پاس اتریں گے۔ دمشق کے شہر میں مشرق کی طرف زرد رنگ کے کپڑے پہنے ہوئے اپنے دونوں ہاتھ دو فرشتوں کے بازو پر رکھے ہوئے جب عیسیٰ علیہ السلام اپنا سر جھکائیں گے تو پانی ٹپکے گا، اور جب اپنا سر اٹھائیں گے تو موتی کی طرح بوندیں بہیں گی۔ جس کافر کے پاس عیسیٰ علیہ السلام اتریں گے اس کو ان کے دم کی بھاپ لگے گی، وہ مر جائے گا اور ان کے دم کا اثر وہاں تک پہنچے گا جہاں تک ان کی نظر پہنچے گی۔ پھر عیسیٰ علیہ السلام دجال کو تلاش کریں گے، اس کو باب لطف پہ پائیں گے اور اس کو قتل کریں گے۔ پھر عیسیٰ علیہ السلام ان لوگوں کے پاس آئیں گے جن کو اللہ نے دجال سے بچایا، اور شفقت سے ان کے چہروں کو سہلائیں گے اور ان کو خبر کریں گے ان مقامات کی جو جنت میں ان کے لیے رکھے گئے۔ ناظرین، حضرت مہدی کے دور میں لڑی جانے والی جنگوں میں ایک بات ذہن میں رکھنی چاہیے کہ حضرت مہدی کے وقت جنگ عظیم ہوگی، یعنی حق و باطل کا آخری معرکہ ہوگا جس میں دونوں فریقین میں سے کوئی بھی اس وقت تک پیچھے نہ ہٹے گا جب کہ اس کی قوت ختم نہ ہو جائے۔ لہٰذا یہ جنگ عظیم کئی بڑی جنگوں پہ مشتمل ہوگی، نیز صرف حضرت مہدی کے علاقے تک محدود نہ ہوگی بلکہ یہ جنگ بیک وقت کئی محاذوں پہ چل رہی ہوگی۔
जिनमें एक महाज तो वो होगा जिस पे खुद हजरत मेहदी कमांड कर रहे होंगे, दूसरा महज फलस्तीन होगा और तीसरा इराक, जिसको दरियाए फुरात वाला महाज कहा गया। इसके अलावा एक और बड़ा महाज हिंदुस्तान का होगा। इसके अलावा भी कई छोटे महाज हो सकते हैं। अलबत्ता इन तमाम महाजों मरकजी कमांड दमिश्क के करीब अलगौता के मुकाम पर हजरत मेहदी के हाथ पर होगी और हर महाज के कमांडर से हजरत मेहदी का राब्ता होगा। यहाँ सवाल ये पैदा होता है कि क्या दज्जाल की आमद से कबल होने वाली जंगों में इस खित्ते में मुत्तहिदा दुश्मनों को मुकम्मल तौर पर शिकस्त हो जाएगी? अगर मुकम्मल शिकस्त होगी तो इसराइल कायम रहेगा या खत्म हो जाएगा? जहां तक पहले सवाल का ताल्लुक है तो हदीस मुबारका में गौर करने के बाद ये बात ज्यादा मुनासिब लगती है कि इस खित्ते में मौजूद दुश्मन मुकम्मल तौर पर शिकस्त खा जाएगा, क्योंकि सही हदीस से ये बात वाज़ेह है कि हज़रत मेहदी के दौर में मुकम्मल अमन व अमान और खुशहाली होगी, और ये उस सूरत में ही मुमकिन है कि जब दुश्मन इन इलाकों से भाग जाए। नेज़ फतेह कुस्तुनतुनिया और फतेह रोम के बाद वाली हदीस भी इस बात की तायीद करती हैं कि अरब के खित्ते में मौजूद दुश्मन शिकस्त खा जाएगा। अब रहा इसराइल का मसला, तो ये वाज़ेह है कि जब कुफार की मुत्तहिदा फौजों का खौफनाक जंगों के बाद मार पड़ेगी तो इसमें इसराइल की कुव्वत भी खत्म हो जाएगी। दज्जाल के बारे में आता है कि वो किसी बात पे गुस्से में आके निकलेगा। हज़रत हफ्सा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिवायत करती हैं कि नबी करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, दज्जाल किसी बात पे गुस्से होकर निकलेगा। मुमकिन है जब कुफार वाज़ेह शिकस्त खाएंगे तब दज्जाल गुस्से की हालत में निकलेगा और शिकस्त खुर्दा कुफरिया ताकतें दोबारा उसके साथ इकट्ठा हो जाएंगी। यहाँ हम खुद यहूद की किताबों के हवाले से मुख्तसर हवाले पेश कर रहे हैं, जिससे साफ पता चलता है यहूदियों की नापाकी की वजह से अल्लाह इसराइल को तबाह बर्बाद करेगा। अगरचे यहूद इन वाज़ेह आयात में तावीलें करते हैं। इसराइल में वापसी के जिस दिन के यहूदी इंतजार कर रहे हैं उस दिन के बारे में खुद उनकी किताबों में अजीब व गरीब नक्शा खींचा है, लेकिन यहूदी अपनी फितरी चालबाजी का मुजाहिरा करते हुए उनको गलत मायने पहनाकर लोगों को धोखा देना चाहते हैं, लेकिन वो ऐसा करने में कामयाब न हो सके। यहूदी अपने यरूशलेम में जमा होने को अपनी आज़ादी और फतह का दिन कहते हैं, हालांकि उनकी किताबों के मुताबिक ये दिन उनकी तबाही और बर्बादी का दिन होगा। उनकी किताब ज़िफ़्नियाह में है, तुम लोग खुद को इकट्ठा करो, हाँ इकट्ठा करो खुद को तुम लोग, ए अल्लाह के नापसंदीदा इंसानों, कबल इसके कि अल्लाह का फैसला आ जाए या दिन भूसे की तरह गुजर जाए, या अल्लाह का गजब तुम पे नाजिल हो जाए, या कबल इसके कि अल्लाह के गजब का दिन तुम्हारे सामने आ जाए। दोस्तों, फितने दज्जाल की हौलनाकी का अंदाजा इस बात से लगाया जाता है कि खुद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस फितने से बचने की पनाह मांगा करते थे और अपने सहाबा कराम को भी इसकी तलकीन करते। रसूल अल्लाह ने फरमाया, हजरत आदम की पैदाइश और रोज़े क़यामत के दरमियान अल्लाह के नज़दीक फितना दज्जाल से बड़ा कोई फितना न होगा। जब तुमसे कोई अपनी नमाज में तशहुद पढ़ के फारिग हो जाए तो अल्लाह से 4 चीज़ों की पनाह मांगे और कहे, ए अल्लाह, मैं जहन्नुम की आग से तेरी पनाह चाहता हूँ और कब्र के अजाब से और मौत व हयात के फितने से और मसीह दज्जाल के फितने के शर से। यही वजह है कि जब नबी करीम अलैहिस्सलाम के सहाबा के सामने इस फितने का तज़किरा फरमाते तो सहाबा कराम के चेहरों पर खौफ के असरात नमूदार हो जाते। एक सहाबी हजरत निवास इब्न समान सहाबा कराम की इस कैफियत का हवाल बयान करते हुए कहते हैं, गोया हमको ऐसे गुमा होता कि दज्जाल यहीं करीबी किसी खजूर के बाग पे मौजूद हो। फितने दज्जाल में वो कौन सी चीज थी जिसने सहाबा कराम को डराया? आया खौफनाक जंग या मौत के खौफ ने? हम जानते हैं कि सहाबा कराम इन चीजों से डरने वाले न थे। सहाबा कराम जिस चीज से डरे वो दज्जाल का फरेब और धोखा था कि वो वक्त इतना खतरनाक होगा कि सूरत हाल समझ ना आएगी, गुमराह करने वाले कायदीन की बहुतात होगी, फिर प्रोपेगेंडे का यह आलम होगा कि लम्हों में सच को झूठ और झूठ को सच बनाकर दुनिया के कोने कोने में पहुंचाया जाएगा। इंसानियत के दुश्मनों को निजात दहिंदा और निजात दहिंदा को दहशतगर्द साबित किया जाएगा। यही वजह है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फितने दज्जाल को खोलकर बयान फरमाया, इसका हुलिया, नात, नक्शा और जाहिर होने का मुकाम तक बयान फरमाया। लेकिन क्या जाए उम्मत की इस गफलत को कि अवाम तो अवाम खिवास यानी अहले इल्म ने भी इस फितने का तज़किरा बिल्कुल ही छोड़ दिया। जब इसका तज़किरा मिंबर और महराब से निकल जाए तो समझ लीजिए कि इसके खुरूज का वक्त करीब है। हजरत साहब बिन जसामा रदियल्लाहु अन्हु कहते हैं कि मैंने रसूल अल्लाह को फरमाते सुना, दज्जाल उस वक्त तक ना निकलेगा जब तक लोग उसका तज़किरा न भूल जाएं और आइम्मा मसाजिद मिंबरों पे उसका जिक्र करना न छोड़ दें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने इरशादात में ये बात वाज़े तौर पे बयान फरमा चुके कि तुम उस दज्जाल को भूल न जाओ बल्कि इसको समझो, इसमें गौर व फिक्र करो और इसको दूसरों तक पहुंचाओ। रसूल अल्लाह ने फरमाया, मैं इसको यानी दज्जाल के फितने को इसलिए बार बार बयान करता हूँ कि तुम इसमें गौर करो, समझो और बाखबर रहो और इस पे अमल करो और इसको उन लोगों से बयान करो जो तुम्हारे बाद है। लिहाजा
ہر ایک دوسرے سے بیان کرے، اس لیے کہ اس کا فتنہ سخت ترین ہے۔ ناظرین، ایک جگہ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب وہ مسلمان قسطنطنیہ فتح کرنے کے بعد شام پہنچیں گے تو دجال کا خروج ہوگا۔ ابھی وہ لڑنے کے لیے اپنی صفیں درست کر رہے ہوں گے کہ نماز کھڑی ہو جائے گی اور عیسیٰ ابن مریم کا نزول ہوگا۔ وہ دجال کی طرف جائیں گے، جب اللہ کا دشمن انہیں دیکھے گا تو نمک کی مانند پگھل جائے گا۔ اگر عیسیٰ اس کو چھوڑ دیتے تو وہ پگھل پگھل کے مر جاتا، مگر وہ اسے اپنے ہاتھ سے قتل کریں گے اور اپنے چھوٹے نیزے پر اس کا خون لوگوں کو دکھائیں گے۔ عیسیٰ ابن مریم دجال کو لد کے دروازے پہ قتل کریں گے۔ ناظرین، یہ تھی چند روایات جن میں آپ نے دجال کے حوالے سے تفصیل ملاحظہ فرمائی۔ ہماری اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ وہ اس کفر و اسلام کے معرکے میں ہمیں حق کے ساتھ کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارے ایمان کو اتنا مضبوط کر دے کہ ہم جان کی پرواہ کیے بغیر اللہ کی راہ میں اس کی دین کی سربلندی کی خاطر لڑ سکے، آمین۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی تو گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کریں تاکہ آپ کے پاس آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ویڈیو کو لائک کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں۔ کمنٹس میں اپنے سوالات بھی ہم تک پہنچا سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی حفظ و امان میں رکھے، آمین۔ آخر میں پیارے دوستوں، ہر ویڈیو کے اختتام میں ہم نے ایک دعا کا سلسلہ شروع کیا ہے۔ جو بھی اس دعا میں شامل ہوگا، میرا دعویٰ ہے اللہ پاک اس کی تمام جائز حاجات کو ضرور پورا کریں گے۔ اپنی دعا کا آغاز درود ابراہیمی سے کرتے ہیں۔ آپ سب دوست اور بہنیں مل کر درود پاک پڑھ لیں اور کمنٹس میں آمین لازم لکھیں۔ اللہ پاک اس آمین کو لکھنے کی برکت سے آپ کی اور میری تمام جائز حاجات کو پورا فرمائیں گے۔ دعا کا آغاز کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ تمام حمد و ثنا رب ذوالجلال کے لیے ہے، جس کی رحمت سے نا امیدی نہیں، جس کی نعمتوں سے دامن خالی نہیں، جس کی مغفرت سے مایوسی نہیں اور جس کی رحمتوں کا فیضان کبھی رکتا نہیں۔ اے اللہ، تو پاک ہے، تیرا شکر ادا کرتے ہیں اس اقرار کے ساتھ کہ تیرے سوا کوئی معبود نہیں، تو سب سے بڑا ہے، تیرا کوئی شریک نہیں اور نہ ہی کوئی ہمسر ہے۔ زمین و آسمان پر جتنی بھی مخلوقات ہیں تو سب کا مالک ہے اور سب کو تو ہی پالنے والا ہے۔ اے اللہ پاک، بلا شبہ تو ہم سے محبت کرتا ہے، یہی وجہ ہے کہ تو نے ہمیں ایمان کی دولت سے نوازا اور ہمیں اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی بنایا۔ یا اللہ، اپنے پیارے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے ہماری زندگیوں کو پرسکون اور آسان بنا دے۔ یا الہی، ہم سب کے گناہ معاف کر دے، ہم سب کو عابد اور سحر خیز بنا دے، ہم پر راز شوق آشکار کر دے، ہمیں غلامی مصطفیٰ سے سرفراز کر دے، ہماری دلوں کی ویران بستی کو اپنی رحمت سے آباد کر دے اور ہمیں اس راستے پر ہمیشہ قائم رکھ جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلایا ہے۔ یا اللہ پاک، ہم سب کو سچے دل سے توبہ کرنے کی توفیق عطا فرما دے۔ اے رب رحیم، ہم گناہوں کی دلدل میں ڈوب گئے ہیں، ہم بدکاریوں کی مستیوں میں گرے پڑے ہیں، ہم مایوسیوں کے اندھیروں میں بھٹک رہے ہیں، رحمت الہی سے خود ہی روٹھ گئے ہیں۔ اے اللہ، ہم ندامت کے آنسوؤں سے ناآشنا ہیں، ہم ایک سچی توبہ کے طلبگار ہیں۔ اے اللہ پاک، اپنی رحمت سے
ہمیں وہ سچی توبہ عطا فرما دیجیے۔ اے پاک پروردگار، ہمیں، ہمارے والدین کو، ہمارے اہل و عیال کو، ہمارے آباء و اجداد اور ہماری آنے والی نسلوں کو اپنی عافیت عطا فرما۔ ہم سب کو بے حساب رزق عطا فرما۔ ہم سب کو حاسدوں کے حسد سے بچا۔ دونوں جہانوں کے مالک، جب ہم تھک جائیں تو ہمیں آرام پہنچانا، جب مشکلیں بڑھ جائیں تو آسانی بن جانا، جب ہم کمزور پڑ جائیں تو ہماری طاقت بن جانا، جب ہم دکھ اور تکلیف میں ہوں تو ہمارا مرہم بن جانا، جب ہم مایوس ہو جائیں تو ہمارا بھروسہ اور یقین بن جانا، جب ہم بھوک سے نڈال ہوں تو تیری یاد ہی ہماری غذا بنے، جب ہر طرف بے چینیاں بھر جائیں تو اے پاک پروردگار ہمارا سکون بن جانا، جب ہمارے اندر مایوسی کا اندھیرا بھرنے لگے تو امید کی روشنی بن جانا، جب ہر چیز ہمارے لیے ناممکن ہو جائے تو ہر چیز کو اپنے خاص فضل اور کرم سے ممکن بنا دینا۔ اے ارض و سما کے مالک، تو غفور ہے، تو رحیم ہے، ہم سب کی توبہ قبول کرنا، ہمارے گناہوں صغیرہ و کبیرہ کو دھو دے، ہمارے دلوں کو ہدایت دے، ہماری زبان کو درستگی اور نرمی عطا فرما، ہم سب کو گناہوں سے بچا اور ہمیں نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ، جس طرح تو بارش برسا کر سوکھی زمین کی پیاس بجھاتا ہے، اسی طرح اپنی رحمت سے ہمارے دلوں کو بھی سیراب کر دے۔ بے شک تو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ اے پاک پروردگار، ہم سب کو ہر اس نعمت سے سرفراز فرما جس میں ہمارے لیے خیر و برکت ہو، عزت و وقار ہو، راحت و سکون ہو، صحت اور تندرستی ہو، ترقی و خوشحالی ہو اور دنیا و آخرت کی بھلائی ہو۔ اے اللہ، ہماری زندگیوں کو محبت کا عنوان بنا دے کہ ہم سب سے زیادہ تجھ سے محبت کریں، تجھ کو فوقیت دے، تیری عبادت کریں، تیرا حکم مانیں، تیرے بتائے ہوئے راستے پہ چلتے رہیں، یہاں تک کہ ہماری زندگی تمام ہو جائے اور تو ہمیں اپنے نور سے ڈھانپ لے، وہ نور جو ہمارے سینے کو منور کر دے، وہ نور جو قبر کو روشن کر دے، وہ نور جو پل صراط پہ روشنی بن جائے۔ اے ہمارے رب، ہم کو بھی ان خوش نصیبوں میں شامل فرما جن کی توبہ تو قبول کرتا ہے، جن کے گناہوں کو تو اپنے فضل و کرم اور رحمت سے نیکیوں میں تبدیل کرتا ہے۔ یا اللہ، ہمارے پاس کوئی عمل نہیں ہے، صرف تیری رحمت کا آسرا ہے۔ یا پروردگار، ہمیں اپنی رحمت پہ ڈھانپ لے۔ اے بلندیوں کے بادشاہ، اے رب کائنات، ہمارے دل اور ہمارے قدم اپنی رضا کی طرف پھیر دے۔ یا اللہ، ہمیں وہ عقل دے جو تسلیم و رضا میں جائے، ہمیں وہ دوست دے جو منزل تک ہمارا ساتھ دے، ہمیں وہ نسبتیں عطا کر جو تجھے منظور ہیں۔ یا اللہ پاک، اپنے محبوب کی ہمارے دلوں میں محبت عطا فرما۔ یا الہی، اس دور میں اور آنے والے دور میں ہم سب پہ مہربانی فرما۔ یا اللہ، ہمارے دلوں کو غفلت سے دور کر دے اور ہم کو آخرت کی تیاری کی فکر عطا فرما۔ اس دنیا میں اور اس زندگی میں اپنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا تابعدار اور مطیع ہم کو بنا دے تاکہ قیامت میں ذلت اور رسوائی نہ ہو۔ یا اللہ، اپنے مومن اور مخلص بندوں کے ساتھ ہمارا حشر فرمائیے اور دوزخ کے عذاب سے ہم سب کو اپنی پناہ میں رکھنا۔ اے پاک پروردگار، ہم کو اعمال صالحہ کی توفیق عطا فرما اور اپنی رحمت سے ہم سے وہ کام لے جس سے تو راضی ہو اور ان سب کاموں سے بچا لے جن سے تو ناراض ہو۔ یا اللہ، شیطان کی گمراہیوں سے ہم سب کو کامل طور پر محفوظ رکھ۔ اے رب کریم، ہمارے ہاتھ تیرے سامنے پھیلے ہیں، ان کو اپنی شان کے مطابق خیر و برکت اور دنیا و آخرت کی ہر طرح کی بھلائی اور کامیابی سے بھر دے۔ اے اللہ، ہمیں ہر وہ چیز عطا فرما جس کی ہمیں ضرورت ہے۔ اللہ پاک، ہمیں اپنے سوا کسی کا محتاج نہ فرمانا۔ اے بہت بڑی شان والے، ہمیں باعزت اور بہترین صحت کے ساتھ عمر طویل عطا فرمانا اور ہمیشہ اپنے حفظ و امان میں رکھنا۔ یا اللہ، خاوند اور بیوی کو ایک دوسرے کے حقوق ادا کرنے کی توفیق عطا فرما، اولاد کو والدین کا فرما بردار بنا دے، بھائی بھائی سے ناراض ہیں ان کی آپس کی نفرتیں ختم کر دے،
اے مالک، جو بچے بگڑے ہوئے ہیں ان کو راہ راست پر چلنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ، ہم نے جن کے حقوق دینے ہیں یا ہم نے جن کی غیبت یا چغلی کی ہے، انہیں اپنی بارگاہ میں سے اتنا دے اور ایسی جزا و ثواب سے نواز دے کہ روز قیامت انہیں ہم سے بدلہ لینے کی طرف توجہ ہی نہ ہو۔ اے پاک پروردگار، ہمارے والدین کو سلامت رکھ، صحت اور تندرستی کے ساتھ تمام زوجین میں محبت بنائے رکھ اور جہاں ناراضگی ہے اسے دور کر دے۔ یا الہی، جو بے اولاد ہیں، اولاد کی نعمت کے لیے تڑپتے ہیں، انہیں نیک اور صالح اولاد عطا فرما دے۔ جن کی شادیاں نہیں ہوئی، جو بیٹے اور بیٹیاں رشتوں کی آس لگائے بیٹھے ہیں، اپنے غیب کے خزانوں سے ایسے وسیلے اور راستے بنا کہ ان سب کو نیک شریک حیات ملے۔ یا اللہ، جو مسلمان پریشان حال ہیں، مصیبت میں ہیں، اپنی لامحدود رحمت و مہربانی سے ان کی تمام پریشانی، مشکل، مصیبت اور تنگی کو دور فرما دے۔ اے ارض و سما کے مالک، ہماری ٹوٹی پھوٹی دعاؤں کو نہ دیکھ، ہمارا تجھ پہ جو یقین کامل ہے اس کو دیکھ اور آج ہماری تمام دعاؤں کو، حاجات کو پورا کر دے۔ ہمیں ایسی معافی دے دے جس کے بعد گناہ سے نفرت ہو جائے، ہمیں ایسی ہدایت عطا فرما جس کے بعد گمراہی نہ ہو، ہمیں ایسی کامیابی عطا فرما جس کے بعد ناکامی نہ ہو، ہمیں ایسی عزت دے جس کے بعد کوئی ذلت نہ ہو، ہمیں ایسی خوشیاں عطا فرما جس کے بعد تکبر نہ ہو، ہمیں ایسی رضا دے جس کے بعد تیری ناراضگی نہ ہو، ایسی رحمت عطا فرما جس کے بعد عذاب نہ ہو، ایسی اولاد سے نواز دے جو نیک اور باعث سے عزت ہو، ایسا رزق عطا فرما جو حلال اور بابرکت ہو، اور ایسی موت عطا فرما جو باعث سے مغفرت ہو۔ اے اللہ، ہماری مغفرت فرما دے، ہمارے ماں باپ کی مغفرت فرما دے۔ اے اللہ، جنہوں نے ہمیں بڑی محنتوں سے پالا پوسا، ہمارے لیے تکالیف اٹھائیں، خود بھوکے رہ کر ہمیں کھلایا، تکلیف میں رہ کر ہمیں آرام پہنچانے کی کوشش کی۔ اے اللہ، ہماری روزی کے حصول کے لیے جد و جہد اور کوشش کرتے رہے۔ اے اللہ، ہماری تربیت کے لیے جو کچھ ان سے ہو سکا، اے اللہ انہوں نے کیا۔ اے اللہ، ہماری جانب سے ہمارے والدین کو جزائے خیر عطا فرما۔ اے اللہ، جن اساتذہ کے ذریعے سے تیرا کلام پاک ہم تک پہنچا، اے اللہ تیری دین کا علم ہم تک پہنچا ہے، اے اللہ ان تمام لوگوں کی قبور کو نور سے بھر دے۔ اے اللہ ان کی مغفرت فرما، ان کے درجات کو بلند فرما۔ اے اللہ عذاب قبر سے ان کی حفاظت فرما۔ اے اللہ اپنے محبوب اور مقبول بندوں میں شامل فرما۔ اے اللہ ہماری طرف سے انہیں بہترین جزا عطا فرما، ان کی نیکیوں کو قبول فرما، ان کی خطاؤں سے درگزر فرما، ان کی سیئات کو حسنات سے مبدل فرما۔ اے اللہ تجھے تیرے نبی کا واسطہ جنہوں نے ہمارے لیے بڑی قربانیاں دی، ہمارے لیے بہت تڑپے، ہمارے لیے تجھ سے بہت کچھ مانگا، اے اللہ قیامت تک آنے والی انسانیت کو قرآن کی دولت عطا کر علم کی دولت سے سرفراز فرمایا، ساری انسانیت کی صحیح رہبری کے لیے ساری زندگی کے اصول اور نظام کو ترتیب دیا۔ اے اللہ اپنے محبوب کی قربانیوں کو قبول فرما اور اپنی امت کی طرف سے اے اللہ اپنے بندوں کی طرف سے اپنے نبی کو بہترین جزائے خیر عطا فرما۔ آمین یا رب العالمین۔